बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, अमेरिका की बड़ी गेम काम कर गई या नाकाम? ईरान के अंदर खाना जंगी, बहुत बड़े लेवल पर मुजाहरे और ईरान ने कुछ बड़ी गिरफ्तारियां की हैं और 40 हलाकतों के पीछे असल हकायक क्या, ये तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान को दी है खुली धमकी, जिसके बाद ईरान ने अमरीका के तमाम फौजी अड्डों को निशाने पर ले लिया है। और इसके साथ ही एक और बड़ी और अहम तरीन खबर भी आ रही है, वो ये है कि एक और अरब अमारात के ऊपर अटैक हुआ है। ये मिसाइल हमला कहाँ से किया गया, क्यों किया गया, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त ईरान के अंदर महंगाई के खिलाफ होने वाले एहतजाज जो हैं वो पुरतशद्दुद मुजाहरों के अंदर तब्दील हो गए और ये अचानक नाज़रीन बहुत बड़ी तादाद में लोग जो हैं वो कैसे निकल आए, ये बहुत बड़े बड़े सवालिया निशान है। लेकिन इसके साथ ही अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बयान दाग दिया जिसमें उन्होंने कहा कि अगर बड़ी तादाद में सिविलियंस जो हैं उनके ऊपर गोली चलाई गई, पुरअमन जो सिविलियंस हैं उनके ऊपर गोली चलाई गई, तो अमेरिका जो है वो बिल्कुल तैयार है। तो अमेरिका अपनी फौज जो है वो ईरान में दाखिल करेगा और ईरान के ऊपर हमला कर देगा। तो ये खुले अल्फाज में धमकी दी गई। नाज़रीन, किसको नहीं पता कि इस वक्त ईरान के अंदर जो सिचुएशन चल रही है, इसमें ईरान के अंदर बहुत बड़ी तादाद में जो फॉरेन एजेंट्स हैं उनकी मौजूदगी के हवाले से आपको पता है कि अभी रिसेंटली जो ईरान की फोर्सेस के अहम तरीन जनरल्स हैं, अहम तरीन कमांडर्स हैं, उनका मारा जाना और फिर वो जो माइक्रो ड्रोन्स हैं अचानक उनका जो जेर ज़मीन उनकी इंस्टॉलेशन थी वहां से निकलकर उन्हें निशाना बना देना, इससे तमाम तर चीज़ें खुलकर सामने आ चुकी हैं कि अमेरिका वहां पे काफ़ी ज़्यादा मजबूत अपना जासूसी का नेटवर्क रखता है। और अब नाज़रीन, अमेरिका की जानिब से वाज़ेह तौर पे अपनी प्लानिंग बताई गई। यूं समझ लीजिए कि जैसे कहते हैं ना, चोर मचाए शोर, बिल्कुल इस तरह की सिचुएशन जो है वहां पे पैदा हुई कि ईरान के अंदर महंगाई के खिलाफ मुजाहरे शुरू हुए। तो ये अचानक महंगाई के खिलाफ मुजाहरे जो हैं ये पुरतशद्दुद मुजाहरों के अंदर और लोगों की उसमें अमवात भी हुई हैं। और ये इतनी ज़्यादा अमवात नहीं, जिस तरह से बताया जा रहा है कि 40 लोग मारे गए, 7 लोगों की अमवात के हवाले से तस्दीक हुई है कि जी 7 लोग इसमें मारे गए हैं। लेकिन इन पुरतशद्दुद मुजाहरों के अंदर किसका हाथ था, कौन इन मुजाहरों को हवा दे रहा था? नाज़रीन, ये बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर है कि अमेरिका जो है जब उसने कहा जी कि वहाँ पे अगर एक भी गोली चली या फिर कुछ भी मामला हुआ तो हम जो है वो ईरान के ऊपर हमला करेंगे, तो सवाल ये पैदा होता है कि ईरानी अवाम जो है उसका इतना दर्द जो है अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को कब से महसूस होना शुरू हो गया, कब से अमेरिका को ईरान के अंदर पैदा होने वाले हालात की फिक्र होने लग पड़ी है। आप जरा अंदाजा लगाइए नाज़रीन कि गजा के अंदर जो कुछ हुआ, जो कुछ दीगर ममालिक के अंदर हुआ, बहुत सारे ममालिक के अंदर सिविलियंस मारे गए हैं, जो कुछ बांग्लादेश के अंदर हुआ है, इंडिया के अंदर रोजाना जो कुछ हो रहा है, ये तमाम तर चीजें यहाँ पर अमेरिका का ज़मीर नहीं जागता है, यहाँ पे अमेरिका को बिल्कुल भी कुछ नजर नहीं आता। हाँ, अलबत्ता जहां पे अमेरिका ने खुद मामलात को खराब करना हो तो वहां पे वो कुछ भी करने के लिए तैयार होता है। अब नाज़रीन, ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह सैयद अली खामनाई के जो खुसूसी मुशीर हैं और जो कौमी सलामती के इनके चीफ हैं अली लारंजानी साहब, उन्होंने एक बयान दिया है जिसमें उन्होंने कहा है कि अमेरिका एक बात को याद रखे कि अगर ईरान के ऊपर अटैक करने की कोशिश की तो फिर हम उनके साथ जो कुछ करेंगे वो ये होगा कि अमेरिका के तमाम तर फौजी अड्डे न सिर्फ ईरान के नजदीक बल्कि मशरक़ वस्ता के अंदर नाज़रीन तकरीबन 36 के करीब अमेरिका के फौजी अड्डे मौजूद हैं, जिसमें सबसे बड़ा फौजी अड्डा उदैदा एयरबेस कतर के अंदर है, जिसके ऊपर अपना पंजा आजमाई जो है वो ईरान कर चुका है। ईरान ने हमला उसके ऊपर किया था और उसमें उनको काफी नुकसान भी पहुंचा था। तो अब जो है वो उन्होंने वाज़ेह अल्फाज में कह दिया है कि अगर ईरान के ऊपर अटैक करने की कोशिश की तो खित्ते के अंदर मौजूद एक भी अमेरिकी फौजी अड्डा जो है वो हम नहीं छोड़ेंगे। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि अमेरिका की जो गेम थी वो सारी की सारी गेम हमें समझ में आती है, हम अपने लोगों को गले लगाते हैं। उन्होंने कहा जी ताजरों के जो जायज मुतालिबात थे वो सारे हमने तस्लीम कर लिए और अमेरिका की एक बड़ी कोशिश जो खाना जंगी शुरू करवाने की थी ईरान के अंदर वो हमने नाकाम बना दिए। नाज़रीन, ये बड़ा गैर मामूली है और बड़े गैर मामूली हालात हैं। बिल्कुल प्लानिंग ये चल रही थी कि लीबिया जैसे हालात पैदा किए जाएं, शाम जैसे हालात पैदा किए जाएं,
افغانستان جیسے حالات پیدا کر دیے جائیں، لیکن ایران نے بر وقت جو ہے وہ چیزوں کو سنبھالنے کے حوالے سے بڑا اچھا اقدام اٹھایا اور انہوں نے مطالبات تسلیم کر کے یہ جو ایک کو کی سچویشن پیدا کرنے کی کوشش کی تھی وہ جو ہے ناکام ہوئی ہے۔ دوسری جانب ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ بالکل آپ کو پتا ہے کہ جیسے آزاد جموں کشمیر کے اندر سچویشن پیدا ہوئی تھی تو اس پر بھی بھارت نے کافی زیادہ تیل ڈالنے کی کوشش کی تھی، بڑے معاملات انہوں نے خراب کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن پاکستان کی حکومت نے جو ہے وہ سمجھداری کا مظاہرہ کیا اور ان کے سارے مطالبات مان لیے گئے اور اس کے بعد وہ سارے کا سارا معاملہ جو ہے وہ رفع دفع ہو گیا۔ ادروائز یہ معاملہ کافی زیادہ آگے تک جا سکتا تھا۔ کوشش ان کی یہی تھی کہ لاشیں گریں، لوگ مرے اور پھر بڑے پیمانے پہ وہاں پہ احتجاج شروع ہو جائیں اور یہاں پہ خانہ جنگی کی سی کیفیت بن جائے اور بھارت کو موقع ملے اور بھارت جو ہے وہ وہاں پہ گھسے۔ اور بھارتی وزیر دفاع نے کہا بھی تھا کہ جو کچھ پاکستان کے اندر چل رہا ہے اب ہمیں پاکستان پہ حملہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو اس سے پتہ چل جاتا ہے کہ کہاں کہاں پہ ان کی جانب سے کیا کیا کچھ خرچ کیا جا رہا ہے۔ اب یہی کچھ جو ہے وہ ایران کے اندر گیم کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن اس میں ناظرین جو گراؤنڈ ریالٹیز ہیں وہ یہ ہیں کہ معاملات جو ہیں انہوں نے بہت حد تک کنٹرول کر لیے ہیں۔ اس کو میڈیا کے اوپر جو ہے وہ ہائپ دینے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن میری گراؤنڈ سورسز جو ہیں ان سے بات ہوئی ہے اور انہوں نے کہا کہ وہاں پہ معاملات جو ہے وہ کنٹرول کر لیے گئے ہیں۔ اس کے بعد ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ناظرین سامنے آ رہی ہے، وہ یہ ہے کہ اس وقت ناظرین آپ کو پتا ہے کہ امریکہ اور اسرائیل جو ہے وہ اسلامی ممالک جہاں جہاں پہ کسی کی طاقت ہے اس کو کسی نہ کسی طریقے سے گھیرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ ابھی ریسنٹلی آپ کو بتایا کہ عرب امارات نے سعودی عرب کے ساتھ جو ہے وہ پنگا لینے کی کوشش کی۔ سعودی عرب نے ان کے جو وہاں پہ دو ان کے بحری جہاز ہیں ان کے اوپر حملہ کیا۔ اب ناظرین ایس ٹی سی کا جو فوجی اڈے ہیں ایریاز ہیں ان کو خالی کرنے کے لیے احکامات دے دیے گئے اور عرب امارات نے کہا جی کہ ہم اپنی فوج وہاں سے نکال رہے ہیں۔ لیکن اب ناظرین ہوا یہ ہے کہ آج ایک بار پھر وہ جو ان کی باقیات تھیں جو کہ وہاں سے نکل نہیں رہے تھے، یعنی یوں لگ رہا تھا کہ جیسے ایک ڈرامہ کیا جا رہا ہے کہ کچھ فورسز نکالی گئی ہیں اور باقی وہیں کی وہیں موجود ہیں، تو جو وہاں سے ہل نہیں رہی تھی ان کے اوپر ناظرین ایک حملہ کیا گیا ہے اور وہاں پہ متعدد جو اماراتی فورسز کے لوگ ہیں، کچھ ان کے آفیسرز ہیں، ان کے ہلاک اور زخمی ہونے کی اطلاعات مل رہی ہیں۔ دوسرے لفظوں میں سعودی عرب نے ان کو میسج یہ دیا ہے کہ اگر تم یہ سمجھتے ہو کہ یہ ٹوپی ڈرامہ کر کے تو تم 4-6 اپنی گاڑیاں وہاں سے نکال کے تو ہمیں جو ہے وہ ہماری آنکھوں میں دھول جھونک سکتے ہو، ایسا نہیں ہوگا۔ ہم جو ہے ان کے ٹھکانوں کو نشانہ بنائیں گے اور اب ناظرین جو وہ علیحدگی پسند یا وہ ایس ٹی سیز ہیں جو کہ ایک الگ سے نیو سعودیہ بنانا چاہتے ہیں، جس میں انہوں نے سعودی عرب کے کچھ علاقوں کو بھی جو نقشہ جاری کیا اس میں اپنے علاقے دکھایا ہے، تو اس کے اوپر ابھی سعودی عرب نے کہا جی کہ ہم ان کو چھوڑیں گے نہیں، آپ اپنی فوج کو فوری طور پہ نکالیں، اگر آپ کی فوج نہیں ہے وہاں پہ تو پھر آپ کو کسی قسم کا مسئلہ نہیں ہونا چاہیے۔ لیکن ناظرین چونکہ امارات کی فوج وہاں پہ موجود ہے اس لیے اس کے اوپر اٹیک ہوا ہے اور اب جو ہے وہ معاملات جو بہتری کی جانب بڑھ رہے تھے میرے خیال میں وہ مزید بہتری کی جانب بڑھیں گے، کیونکہ اب عرب امارات کو اندازہ ہو چکا ہے کہ اگر ہم یہاں پہ ٹکے یا رکے تو معاملات زیادہ خراب ہو سکتے ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔